अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आप देख रहे हैं इम्तियाज़ गुल यूट्यूब और आज हम आपकी मुलाकात करा रहे हैं अदील वराइज से। बड़े मशहूर सहाफ़ी हैं। अभी मुख्तलिफ आप इसके यूट्यूब चैनल्स पे भी इनके प्रोग्राम देखते होंगे। आज उनका ताज़ा तरीन एक मुलाकात हुई है साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान से। तो हमने सोचा कि क्यों ना उन्हीं की ज़बानी सुन ले कि साबिक वज़ीर आज़म का मूड कैसा था और उन्होंने क्या मोटी मोटी बातें बताई। बहुत शुक्रिया इम्तियाज़ साहब। इमरान खान साहब से बनी गाला में मुलाकात हुई और इमरान खान साहब जो हैं वो उनकी जो बॉडी लैंग्वेज थी, इमरान खान साहब का जो एक्सप्रेशंस थे, वो बिल्कुल भी ऐसे नहीं लग रहा था कि कोई शख्स जो है जो अभी-अभी हुकूमत से जो निकला हो। और जिस तरह इमरान खान पेशावर के जलसे में बहुत ज़्यादा गुस्से में नज़र आ रहे थे, उसके बाद कराची के जलसे में कुछ ठहराव था। और आज जब उनसे मुलाकात हुई तो आज बिल्कुल उनके एक्सप्रेशंस ऐसे ऐसे ही थे, उनकी बॉडी लैंग्वेज ऐसी ही थी जिस तरह ईवान वज़ीर आज़म में उनसे जब सहाफ़ियों की मुलाकातें हुआ करती थीं, तो उनसे जो बात हुआ करती थी, तो उसी कॉन्फिडेंस में वो नज़र आ रहे थे। तो इमरान खान साहब ने कई अमूर पे बात की, कई पहलुओं पे बात की। जो इस वक़्त की जो सूरत-ए-हाल है, जो इस वक़्त की जो सियासी सूरत-ए-हाल है, इस पर बात हुई, उनसे सवालात हुए, उन्होंने अपनी हुकूमत की कारकर्दगी गिनवाई, उनसे तोशाखाना केस जो है वो ख़ास तौर पे उस पे बात हुई कि तोशाखाना के क्या आपने गिफ्ट्स वग़ैरह जो हैं क्या वाक़ई खरीदे, उन्हें बेचा? फ़रा गुज्जर वाला जो मामला है, फ़रा खान वाला जो मामला है, उस पे बात हुई। रूस के दौरे के हवाले से बात हुई। तो तफ़सीली इस पे जो उनसे बातचीत हुई और ख़ास तौर पे जो काज़ी फ़ाइज़ ईसा केस के हवाले से मेरा सवाल था और चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर की अपॉइंटमेंट के हवाले से था कि आपने इन्हें अपॉइंट किया और आप ही अब इन पर उँगली उठा रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर को मैंने नहीं बल्कि एस्टेब्लिशमेंट ने उनका नाम दिया था। वो हमने उनको नामज़द नहीं किया था क्योंकि एक डेडलॉक पैदा हो गया था। सियासी डेडलॉक में फिर एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से उनका नाम आया और उसके बाद ये चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर उनको फिर लगाया गया। फिर इसके अलावा उन्होंने ये कहा कि जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा के खिलाफ रेफरेंस दायर नहीं करना चाहिए था, वो गलती थी। वो एक खामखा कंट्रोवर्सी बन गई और ये तो फ़रोग नसीम साहब ने वज़ीर कानून उन्होंने एडवाइस भेजी और फिर हमने ये रेफरेंस भिजवा दिया, लेकिन ये नहीं होना चाहिए था। इसके अलावा उन्होंने कहा कि रिसेंटली जब उनसे सवाल हुआ कि जनरल बाजवा साहब ने आपसे मुतल्लिक अफ़सरान और साबिक फ़ौजी अफ़सरान से गुफ्तगू की है, तो उन्होंने कहा कि मेरे पास कहने को बहुत कुछ है, लेकिन मैं कहूँगा नहीं। जो पाकिस्तान की फ़ौज से मुतल्लिक मैं कोई बात नहीं करूँगा। और उन्होंने कहा कि मेरे पास अलबत्ता कहने को बहुत कुछ है और उन्होंने कहा कि इसके अलावा अच्छा, जो अगला लाया। मैं इसी जी। हवाले से पूछना चाह रहा था कि ये लग रहा है कि इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट या जनरल बाजवा और इमरान खान के दरमियान एक लिहाज से बड़ी एक सर्द जंग के में लिपटी हुई एक अल्फाज की जंग चल रही है। जनरल बाजवा ने अपने साबका जो सीनियर्स थे उनके साथ बातचीत की, लेकिन और उसमें उन्होंने जो नोट्स सर्कुलेट कर रहे हैं उसके मुताबिक सारा मलबा उन्होंने इमरान खान पे डाल दिया है। लेकिन इमरान खान का ये कहना है कि मैं उस बारे में कुछ नहीं कहूँगा। अलबत्ता जो बात उन्होंने की वो थी चीफ इलेक्शन कमिश्नर के हवाले से कि वो इस्टेब्लिशमेंट ने लगवाया। तो आपका भी पिछले 3 साल में ये तासुर था कि न सिर्फ चीफ इलेक्शन कमिश्नर बल्कि बहुत सारे ऐसे लोग थे जो इस्टेब्लिशमेंट के कहने पे लगाए गए और यूं इमरान खान के गिर्द एक हसार बना दिया गया था। इम्तियाज़ साहब देखें कि उस वक़्त ज़ाहिर है इनके अच्छे ताल्लुकात थे और उस हनीमून पीरियड में जो चीज़ें कही जाती वो सब अच्छा लगता था और ऐसे लगता था कि जी ये लंबी शराकतदारी है, 10-10 साल की बातें हुआ करती थीं और ये नहीं देखा जाता था और इवन एस्टेब्लिशमेंट भी इमरान खान की बहुत सारी बातों पर वो ऑब्लाइज किया जाता था इमरान खान साहब को बहुत सारे मामलात में। उस पे कहा जाता था, इल्ज़ाम किया था जी आँखें बंद कर ली जाती हैं। इमरान खान साहब से लाड प्यार की एक शिकवा किया जाता था कि आपका बहुत ज़्यादा है, आप दूसरों को नज़रअंदाज कर रहे हैं, आपका सिर्फ़ इन पे फ़ोकस है। इमरान खान साहब आप कह रहे हैं कि बहुत सारी बातें जो हैं मैंने इनकी मानी और उन्होंने चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर वाला मामला और उन्होंने जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा वाला मामला भी उन्होंने खुद से उतार के वो कहीं और वो ज़िम्मेदारी डाल दी। तो इसमें तो कोई शक नहीं है, सर्द जंग चल रही है। आप ये देखें कि इमरान खान साहब जो हैं वो
پشاور جلسے میں کوئی بات کرتے ہیں، اگلے دن جو ہے وہ ایک ہائی لیول پریس کانفرنس ہوتی ہے راولپنڈی میں، اس کے بعد وہ اگلے جلسے میں اس کا جواب اپنے انداز میں دینے کی کوشش کرتے ہیں. پھر یہ خبریں آتی ہیں کہ جناب آرمی چیف کی کوئی گفتگو ان سے منسوب کی جاتی ہے. آفیشلی تو یہ سامنے نہیں آتی، لیکن اس کا بھی وہ اس انداز میں وہ رد عمل دیتے ہیں. تو یہ سرد جنگ جو ہے یہ اسٹیبلشمنٹ کی اور عمران خان کی، یہ اب نظر تو آ رہی ہے. اور اس میں عمران خان دبے لفظوں میں بات تو کر دیتے ہیں، عمران خان نام نہیں لے رہے، عمران خان ایک ٹیزر سا پھینک دیتے ہیں، اور کھل کر اس طرح ان کی جو اسٹریٹجی لگتی ہے کہ وہ سامنے نہیں آئیں گے اور نہ ہی ایسی کوئی بات اس انداز میں کریں گے، نہ ہی وہ نام لیں گے. اور لیکن ساتھ ہی ساتھ عمران خان جو ہے اپنا سیاسی پریشر جو ہے وہ بناتے جا رہے ہیں. لیکن اس ٹیزر کے باوجود اور یہ جو پریشر بنا رہے ہیں عمران خان، تو اس سے تو یہ لگ رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ براہ راست ان کی محاذ آرائی کافی شدت بھی اختیار کر سکتے. اس کی طرف خواجہ آصف نے قومی اسمبلی میں خطاب کے دوران بھی اس طرف اشارہ کیا اور کہا کہ ملک کو شاید محاذ آرائی کی طرف دھکیلا جا رہا ہے، یعنی ریفرنس ان کا عمران خان کے جلسے تھے. اور اسی وجہ سے انہوں نے اور مولانا فضل الرحمان نے بھی یہ کہہ دیا کہ ہمیں جلد از جلد الیکشن کرا دینے چاہیے. دیکھیں، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ عمران خان کے ساتھ جو پبلک باہر نکلی ہے، عمران خان کے سیاسی حریفوں کے لیے بہت بڑا درد سر ہے. وہی اپوزیشن جو کہا کرتی تھی جلد الیکشن میں جانا چاہیے، اب انہیں اپنے اس موقف سے پیچھے ہٹنا پڑ رہا ہے، بلکہ آگے کے پلان بنانے پڑ رہے ہیں. کیونکہ عمران خان نے پبلک تو نکالی ہے، یہ ماننا پڑے گا. عمران خان نے پاکستان کی سیاسی تاریخ کو تبدیل تو کیا ہے، یہ ماننا پڑے گا. اب محاذ آرائی اس کو اس لیے دیکھا جا رہا ہے کہ عمران خان کب تک آخر جلسے کریں گے. آخر ایک دن عمران خان نے جو بظاہر نظر آتا ہے، جو انہوں نے انڈیکیشن بھی دی کہ اسلام آباد کی کال دینی ہے، عمران خان کے ساتھ جتنی تعداد میں لوگ نکل رہے ہیں، وہ یقیناً ایک پریشانی کی بات ضرور ہے کہ عمران خان وہ پریشر بلڈ کرتے نظر آ رہے ہیں. لیکن عمران خان ابھی اس کو بہت سینسیبلی لے کر چل رہے ہیں. عمران خان کوئی ایسا بلنڈر نہیں کر رہے، عمران خان ابھی کریز سے نکل کے اس طرح سے نہیں کھیل رہے. عمران خان نے اپنے پتے ابھی شو نہیں کیے. آج بھی میں نے ان سے جب سوال کیا کہ آخر کب تک آپ یہ پریشر جو ہے یہ سسٹین کر سکیں گے، کب تک یہ مومنٹم جو ہے وہ بنا سکیں گے، کب تک آپ نے آخر اسی لیول پہ سسٹین کرنا ہے، تو انہوں نے اپنے پتے شو نہیں کیے، بلکہ انہوں نے یہ کہا کہ وہ جو لاہور کا جلسہ کرنے جا رہے ہیں وہ بہت بڑا جلسہ ہوگا، اور جو 11 جماعتوں نے جو جلسہ کیا تھا اس کا ہمارے ساتھ کمپیریزن کر کے دیکھ لیجئے گا. تو عمران خان جو ہے وہ کانفیڈنٹ نظر آ رہے ہیں جو لوگ باہر نکلے ہیں اس لحاظ سے، اور اسی کی بنیاد پہ ظاہر ہے ان کی اگلی تمام سیاست ہے. اور یقیناً جو اس وقت کی اپوزیشن اور آج کی حکومت جو ہے اس کے لیے ایک پریشانی کی بات ہے. حکومت کبھی بھی، کوئی بھی حکومت ہو، وہ نہیں چاہتی کہ اتنی بڑی تعداد میں اس کے خلاف لوگ باہر نکلیں. تو یہ اس کو محاذ آرائی کا نام دے رہے ہیں، جو کہ ابھی تک محاذ آرائی ہے نہیں ہے، لیکن آنے والے دنوں میں نظر ضرور آ رہی ہے. بہت بہت شکریہ عادل اس قیمتی وقت کا. اور ابھی آپ کو کہیں جانا بھی ہے تو اب جائیے، افطاری پہ ملاقاتیں کیجیے، اور آپ سے مزید احوال بھی سنیں گے ان ملاقاتوں کا. شکریہ.